आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लेकर हाजिर हुई हूँ प्रोग्राम पंजतन की सदाकत। आप तमाम को प्रोग्राम पंजतन की सदाकत पे खुशामदीद कहती हूँ। आप तमाम की खिदमत में मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। गुफ्तगू के आगाज में यही कहना चाहती हूँ कि चाहे वो आया तथहीर हो या आया मुबाहला हो या आया मवद्दत हो, मरकज हजरत बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। अल्लाह ताला के इन तमाम मैसेजेस का और पंजतन की मोहब्बत का और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का, उनकी नबुव्वत का और इमाम अली और तमाम आइम्मा की इमामत का जो रब्त है वो हजरत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है, जो मकाम इस्मत पर फाइज है। तो गुफ्तगू के आगाज में हजरत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए यही कहना चाहूंगी कि ज़मीर आदमियत पर हुकूमत फातिमा की है, ज़मीर आदमियत पर हुकूमत फातिमा की है। ये कौसर फातिमा का है, ये जन्नत फातिमा की है। और ये ज़ोहरा ने दरे ज़हरा पे आकर कर दिया साबित, ज़मी क्या है फलक पर भी हुकूमत फातिमा की है। और अदब से दो जहां वाले जिसे शब्बीर कहते हैं, कसम मौलाए कंबर की वो दौलत फातिमा की है। और फकत मक्का मदीना और नजफ पर ही मुनहसर कब है, जमीन करबला भी तो रियासत फातिमा की है। सुनो लोगो सभी तूफान मुझसे खौफ खाते हैं, सबब बस एक है मुझ पर इनायत फातिमा की है। जब हम देखते हैं मुबाहला के मकाम को, तो जिस तरह से तारीख को देखेंगे तो तारीखी एतबार से ईद गदीर पहले आती है और ईद मुबाहला जो है वो उसके बाद में आती है। लेकिन वाक़यात जो तारीख के उसमें पहले मुबाहला हुआ, बाद में जो है वो गदीर का ऐलान, जो ऐलान विलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है वो हुआ और रसूलुल्लाह ने उसमें जो खुतबा दिया था वो वाक़या हुआ। जब हम मुबाहला को देखते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहसें हुई ईसाइयों से। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बार बार इसी बात को रखते थे कि उनका ईमान था कि वो कहते थे कि ईसा या तो अल्लाह है, ईसा अल्लाह है, या ईसा अल्लाह के बेटे या इन तीनों में से तीसरे हैं, या तीनों में से तीसरे हैं। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जो है उनके सामने दलीलें भी पेश की और परवरदिगार आलम जिस तरह से कुरान में बार बार बता रहा। अच्छा, वो लोग दलील पेश करते थे कि ईसा जो है वो अल्लाह के बेटे इसलिए कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के शौहर नहीं थे और परवरदिगार आलम ने उनको बगैर शौहर के बेटा अता किया, तो वो अल्लाह के बेटे, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दलील पेश की कि इस तरह से तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तो ना माँ थी ना उनकी वालदा थी, तो उनके बारे में फिर क्या ख्याल है। तो ये परवरदिगार आलम की जो है वो मौजिज़ुमाई है कि अल्लाह जिसको जैसे चाहे वो खल्क करता है, ये उसकी कुदरत है, क्योंकि वो अला कुल्ली शैइन कदीर है, कायनात के जर्रे जर्रे पे कुदरत रखता है। अब जब बहसें हुई तो उन्होंने जब नहीं माना तो परवरदिगार आलम की जानिब से आयत नाजिल हो गई, सूरह आले इमरान की आयत, फ़कुल तालू नदु अबनाना व अबनाकुम निसाना व निसाकुम व अनफुसिना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजल लअनतुल्लाहि अलल काज़िबीन, कि मोहम्मद अगर ये आपकी बात को नहीं मान रहे तो छोड़ दीजिए, बहस नहीं कीजिए, इनसे कहिए तुम अपने बेटों को लाओ हम अपने बेटों को लाएंगे, तुम अपनी औरतों को लाओ हम अपनी औरतों को लाएंगे, तुम अपने नफ्सों को लाओ हम अपने नफ्सों को लाएंगे, और झूठों पर कयामत तक अल्लाह की लानत है। बस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत की पैरवी करते हुए जो है बेटों को लेकर और आयत की तरतीब से ही चल रहे थे। और मुबाहिला का जो वक्त था वो ना वो दिन का वक्त था ना वो रात का वक्त था, बल्कि फजर के बाद का वक्त था, तुलुए आफताब से पहले का वक्त था। इसकी वजह उलमा ये बयान करते हैं क्योंकि हजरत फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मेरी बीबी भी जो है वो साथ साथ थी, तो रसूलुल्लाह पर्दा रखना चाहते थे और वक्त ऐसा था अगर बिल्कुल अंधेरा होता तो उलमा कहते, लोग कह देते कि हमने तो देखा ही नहीं, हमें पता ही नहीं चला कि कौन कौन लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आए थे। और ना बहुत ज्यादा तुलुए आफताब का वक्त था कि बहुत ज्यादा रोशनी होती, तो पर्दा भी रखा और आशनाई भी कराई और आयत की तरतीब से चले। और जब मुबाहला के लिए चले तो तरतीब कुछ यूं थी कि सबसे आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, गो
گود میں امام حسین تھے, ہاتھ پکڑے ہوئے امام حسن مصطفیٰ تھے, اس کے پیچھے بی بی سیدہ تھی, اور سب سے پیچھے مولا کائنات علی مرتضیٰ علی ابن ابی طالب علیہ السلام تھے. تو میں کہوں یا رسول اللہ, ہر میدان میں سب سے آگے آگے رہنے والے علی آج پیچھے کیوں ہیں؟ تو رسول اللہ یہی کہیں گے یہ عیسائی ہیں, علی کو خیبر میں دیکھ چکے ہیں, میں تاریخ میں لکھوانا چاہتا ہوں کہ ہم نے مباہلہ علی کی شجاعت سے نہیں جیتا, پنجتن کی صداقت سے جیتا ہے. سبحان اللہ, اللہ اکبر, کیا شان ہے. بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ چل رہے ہیں مباہلہ کے لیے. اور ایک بات یہاں پر اور پیش کروں کہ حضرت ماریہ قبطیہ سلام اللہ علیہا کے بطن مطہر سے پیدا ہونے والے حضرت ابراہیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے 1.5 برس کے موجود ہیں, لیکن رسول اللہ بیٹوں کے مقام پر ان کو نہیں لے کر گئے اللہ کے حکم سے, کیونکہ وہ نبی ہے جو وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ کی منزل پر فائز ہے. إِنَّهُ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ کی بغیر وحی کے کلام نہیں کرتے, تو اللہ کے حکم سے لے کر چلے اور دنیا کو دکھا دیا اللہ چاہتا ہے یہ محمد کا بیٹا گھر میں رہے, رسالت کے بیٹے میدان میں آئے. اور امام حسین 3-4 برس کے ہیں, لیکن رسول اللہ نے اپنی گود میں اٹھایا ہوا ہے. 4 برس کے بچے کو گود میں نہیں اٹھایا جاتا, لیکن دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں رسالت جس کے ناز اٹھائے اسے حسین کہتے ہیں. سبحان اللہ. اور جب چلے تو وہاں پر سامنے سے جو ہے وہ عیسائی راہب, بڑے بڑے 5 راہب تھے, وہ دیکھ رہے تھے, لیکن جب انہوں نے پنجتن کو آتے ہوئے دیکھا تو اس میں ایک عاقب نامی راہب تھا. اور جناب سلمان نے پہلے ہی رات کو رسول اللہ سے پوچھا, رسول اللہ مباہلہ کہاں ہوگا؟ تو رسول اللہ نے جناب سلمان کو بتایا کہ مدینے کے باہر ایک مقام ہے جہاں پر مسجد مباہلہ ترکیوں نے پہلے تعمیر کی تھی, اور ابھی بھی وہ مسجد موجود ہے. آپ سے بہت سارے لوگوں نے زیارت کی ہوگی, لیکن اس کے نام جو ہے وہ تبدیل ہوتے رہے, ہمیشہ بہت سارے نام اس کے رکھے گئے, لیکن پہلے اس کا نام مسجد مباہلہ ہی تھا, کیونکہ وہاں پر مباہلہ ہوا تھا اور پنجتن وہاں پر آ کر خیمے میں بیٹھے تھے اور تشریف فرما ہوئے تھے. جناب سلمان نے پوچھا, اور جناب سلمان نے جا کر وہاں پر ایک لال قالین بچھایا, وہاں پر خیمہ لگایا اور اہتمام کیا, کیونکہ کائنات کی بطول آ رہی تھی. سبحان اللہ. اب سمجھ میں آیا دنیا کو کہ سلمان السلمان منا اہل البیت کی منزل پر کیوں فائز ہوئے, کیونکہ احترام بطول رکھتے ہیں, سیدہ فاطمہ الزہرا کے در کے نوکر ہے, بی بی کے لیے اہتمام کیا, لال قالین بچھایا. تو یہ جو یورپ میں عیسائی کمیونٹی میں ریڈ کارپیٹنگ جو ٹریٹمنٹ ہے, ریڈ کارپیٹ ٹریٹمنٹ, تو انہوں نے یہیں سے پک کیا ہے کہ جب بہت وی آئی پی اور بہت خاص لوگ آتے ہیں تو ان کا استقبال اس طرح سے کیا جاتا ہے. تو جناب سلمان فارسی نے اہتمام کیا, اور جب عیسائی دیکھنے لگے آتے ہوئے پنجتن کو, تو انہوں نے دیکھا کہ ایک عاقب نامی راہب تھا, اس نے کہا کہ میں وہ چہرے دیکھ رہا ہوں, انی لارا وجوہن, میں وہ چہرے دیکھ رہا ہوں کہ اگر انہوں نے بد دعا کر دی تو ہم مسخ ہو جائیں گے, یعنی بدترین جو ہے جنس میں تبدیل ہو جائیں گے. اور کہا کہ رات کو عیسیٰ نبی خواب میں بتا گئے کہ یہ جو بی بی آ رہی ہیں اگر انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کر دیے اور یہ جو چھوٹے چھوٹے سے بچے ہیں انہوں نے آمین کہہ دی تو قیامت تک ہماری نسل جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب چلے تو حضرت یاد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سے, امام حسن سے, امام حسین سے کہ میں دعا کروں گا تم سب آمین کہنا. اور اس سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کی بھی دعا ہے کہ حضرت آدم نے جب اللہ کے حضور میں دعا کی تھی تو کہا تھا اللہم بحق محمد ھذا محمود بحق علی انت الاعلی, اے خدا تجھے واسطہ ہے محمد کا کہ تو محمود ہے, خود تجھے واسطہ ہے علی کا کہ تو اعلیٰ ہے, تجھے واسطہ ہے فاطمہ کا کہ تو فاطر السماوات والارض ہے, تجھے واسطہ انت المحسن ھذا حسن انت القدیم الاحسان ھذا حسین, خدا تو محسن ہے اور یہ حسن ہے, خدا تو قدیم الاحسان ہے اور یہ حسین ہے. تو وہ پہلے نبی تھے جنہوں نے پنجتن کے وسیلے سے دعا کی تھی, یہ آخری نبی ہے جنہوں نے پنجتن کو کہا کہ میں دعا کروں گا تم آمین کہنا. تو میرا آپ سب سے سوال ہے کیا رسول اللہ کی دعا کو آمین کی ضرورت تھی؟ ہرگز نہیں, لیکن دنیا کو یہ میسج دینا چاہتے تھے, یہ پیغام دینا چاہتے تھے, یہ پیام دینا چاہتے تھے جب میری دعائیں ان کی آمین کے بغیر قبول نہیں ہو رہی تو تمہاری دعائیں ان کی آمین کے بغیر کیسے قبول ہوں گی. تو یہ پنجتن علیہ السلام اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے. جب انہوں نے پنجتن کی صداقت کو دیکھا اور مانا
तो वो दुश्मन पीछे हट गए और उन्होंने मुबाहला नहीं किया। तो यहीं पर पंजतन की सदाकत जो है वो साबित हो गई, क्योंकि ये सच्चे थे और उन्होंने कहा इनके मुकाबले में कोई और सच्चा हो ही नहीं सकता और ये दुनिया में किसी के भी मुकाबले में झूठे नहीं हो सकते। तो ये था मुबाहला कि पंजतन ने अपनी सदाकत से अपने आप को जो है वो मनवाया और ईसाई भी इस बात को मान गए और उन्होंने कहा कि हम पंजतन के मुकाबले में हरगिज नहीं आएंगे। मेरा सलाम हो पंजतन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर, उनकी शान पर कि ईसाइयों ने भी देखा। और आज कुछ अजब अंदाज सा था कि एक बीबी थी, साथ में जब काफिला चल रहा था तो इमाम हसन हुसैन आगे से रसूल अल्लाह थे, फिर बीबी थी सबसे पीछे मौलाए कायनात थे, आयत की तरतीब से चल रहे थे। यानी अल्लाह बताना ये चाहता था रिसालत और इमामत के रब्त का नाम फातिमा है। की खिदमत में मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।